O kadar mane da to şovkatla da ek 20 टिकशो शाद राना गोद इंशाल्लाह दवे उशाला छे एक 15 वो ये छे गर्मी में चोर पे रे मुड़ को आकना पे एक बार ना काम आंदो अस्सलाम वालेकुम जी हम जे दली शातो से गोरिये बनो मीडिया लका सरंगे छे तो से ता पाता दो छे स्त्री द्रोगाई और स्त्री छे किम दा गोंड मुसलमानी डेर पर शौक सरा काई उमोता या किनान छे पतो से ना डेर खान द्रोगाई नननवे दे बाने छे किम दे सिरोनिये मोल मांडे दा छे दे दोवे गोड़े चौक सरा बिल्कुल गस तरफ तरसी नो दावा पतो से गोर दादी टिया में तरफ ना मंजिर शुवा दाव को मती मांडे दा दावा दर बंदे गोरो पदाशे सेमराज ना औरदी दे गोंडे रेठीना वात्ता शाय नौकर ये मिट सरता प्रोग्राम मिट तरह ऐसी है कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे। अच्छी तुम्हारी गाय गले किन ए बिरादर, अच्छी तुम्हारी गाय गले किन ए बिरादर, लाया हुए तुम्हें भी तो बकरा खरीद कर, इसको घुमान साल शहर लेके जाएंगे, हम बच्चे आज सबसे यही कहते जाएंगे कुर्बानी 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 आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे। नो जनावरे पलाय वेरसीदा और एटे पाता वा इंशाल्लाह उना काई माशाल्लाह पस्क्रीन तो उताउशा और डेर खुली जनावर दी ए चादी दावा जनावर अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम गुरोंदी का सौका दो ना माशाल्लाह सौकाती जनावर नदी ग्रोना दा जेडियो पसेदा दा हो प 1,30,000 रुपया 1,30,000 वाल होना काई ना ना माशाल्लाह सुमेड़ा ना 13 सरंगे दा 13 दा 1,30,000 1,30,000 ओ माशाल्लाह वा दा वे द्रे सारा यो की माता 1,30,000 ओशी कडी दी ए दवा गोड बच्चोंदी वा गोड बाचोंदी तो सुये जे बली 13 पाना दोंगी जाल सौका दी का गुरोंदी ना जनावर नदी ग्रोन हो दोंगी दादो चस्की दा तेल मेल ग्रोन शुई दी क्रयज योते परती देगा पसार लिस की यगदो कानी नेरा जनावर पगार एटे बंदे दी हो देगा पसार खर्चार योता परती पदिए बंदा माशाल्लाह ए जकालिस की पाना लाते द्रे से मा की माते दगयू दको 1,20 शा दागा ब्राकचे किम दा 1,20 दा नेरा सेमरा द्रई तो से विनिये दुआ गोशीदी वो 1,30 की माती दा नोरसी मक्षवे तशाई नेरा वादर तशाई डेरेंते हाइक शुली जनावर दी दागा तो से कताइशी माशाल्लाह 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 गिरिया सरंगे छी रीना दी अल्हम्दुलिल्लाह से हत्ते शदा ला फाजल्ला दसे में वेल चे दगे बादल रेटिना दी का यो शायदी ना दगे यू बदलला व दगे दवे यो शायदी दगे दवे यो शायदी शा दासे मा दा वो दवे से रेट वो दगे दवे एक 10 गोड़ी वो दगे एक 15 गोड़ी एक 15 वो एक 10 तो दासे ऊपरिया मेरा दा द्वाड़े उता उषा माशाल्लाह दाज येड चे किम दा दायो दा एक 15 दा एक 15 वो दनेरा दुआ एक 10 बिल्कुल। वेर का वे पसे ओ दा खो इस बाय दी चेस गाक पर से हेरी बे आ आसे पमो का सारा गोरी सोच खोवे दे उता कड़ाई का हां खो सोच खो मोता केड़ा दा हो दा से हो पता न लगी सेमा कला दे रोड ली दी यार हो द्रेम पूरेज में रोड लिए मुल्तान में लेना सा ए ओ माशाल्लाह जना और खो डेर खुली दी अरसी चे दा डांगर आदर ताउशा खुली जना और में ताउशालो वावा वे का डांगर जना वार दे गरीब बोने शायदा आवा बोल सकती एस चे डांगर जना वार भी लोड़ी बे सेक मानिया ना चे दादे मोदे से बिया से सारा काई माशाल्लाह वा दुआ दी खो डेर खुली दी ओ डेर गोड़ दी बिल्कुल एक नंबर गोड़ा ये वेदा सकती है बोलो दाय तो दी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम दगे मालो कोतला दल मंजता और कमोते बोले चे का चेरे दसे गाक मा करतले यो चे बाद 1,40 ने गोड़े दुआड़े जोड़ा चे 1,40 है यू 1,40 है बोले चेरे दे उता हार्स कर तो तसे माप से देर काई मिर तो बस का चाय ते रोकले दे मा और शाकानी ने रहो मिर प्लान दी बोले दी तारा दमल तोल पगोट न दिया पेला में चावता उठाले गुड़ते हो दादा से जजना पर्यट तो बार खाचे किम का मिशन दा का बुर्जियत कड़ेदा ना ना दादा मुल्तान से पर्यट उसी योजना बदा से चे पंज पिना बेकेरी ना बेरेट और से डबल 13 दा 1,40 है दादवा जना और का ताइशी 1,40 वो 1,40 दा खमतलश की गुरोनर लागे दले हो बिया या भी चे देमरा गुरोन नदी दादना वार दे पसे बाया दा दादा नंबर में पे 1,20 बाया था 1,20 बंदे से गोशी ने दी और सी ना खो तो पिरा दी ओ दायो दाश करावार दाया में पे 1,15 बाया था
دا پسې ورکوي اخري آخری دا تقریبا یک 15 نه کم نه په یک 12 نه کم نه ورکوم ایک بار نه کم کم دا نه ورکوم بالکل ها یا ګرمي نه اور پر والا کا ګرمي واله गर्मी में वो या पे नहीं ورکوم ना नहीं ورکوم موتا شا اور سره د ایک طرف پول دوی وی لوړې دي आगा 95 में 95 95 दत में 95 में سره د ډیره دوی سپینه आगा इवा 80 इवा 95 में او دا براګه ته ول د ډیره ना बरा का दा बल मलगरी दी ٹھیک شو مهرباني او قدرمنه دا تو شو کتلا دا 120 ٹھیک شو شاد رانه غوده ان شاء الله دا وې وشاله چې 115 او یې چې ګرمي में چور پر مړ کا کنه په ایک بار نه کا مان دو او خلا جنا وار ده ان شاء الله سی و نه راشي ترتا وشای कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ कुर्बानी करेंगे आओ आओ माशाल्लाह ډېر بهترین درنه غوې دي چا دی ورې ته دی السلام علیکم वालेकुम सलाम څنګه حاجی صاحب دا سه ریټ وې شې چې کسه کرو غل کنه انشاءالله. چې بیا پاغا ور کوي شا. دا براګه پسې دو دا دا براګه ور کوي 105 ګورون اندول ना دا سوکا ما دا زما غوډو دا واچ دو دا ور کوي پسې دو. 110 एक दास ए ए तो सर का खाली दा ना ना खाली शाह टिक शवा दा एक तरफ बोल किम दी दा da जोड़ा چې तिमा दो دا یو په 110 تو یو په 5 تو एक दास एक ए पांच चेहरे सौका मारो उड़ली दी दा सौका में खार देकडे 10 में 50 में खार देकडे 55 में खार देकडे दा दा जिएड़ा दा 50 से मिलावेली इंशाल्लाह गोरा का सबो का रोगाई वो वादा बे 50 वर काई इंशाल्लाह खार से मेकडे दाई बहुत 10 रुपये दा 90000 से दो एक गोल 10 रुपये जे 60 65 से दो दा 13 70 से का इंशाल्लाह 70 इंशाल्लाह शानदार ए 40 ول دای رہی وا شا ماشاءالله زناوره ریټینا هوتو سے تا پسکرین مو وشاله هویت پر ان شاء الله چې سرنګا ریټ چینج کیږي یا میش پور سي خېری چې خولي زناور وي باندې میډیا پسکرین وی ضروري تشای قدرمنه کیم شخصیت مو سره ویني حاجی عمر کیاس خان یقینا د سیرونی د پوره غاټه چار کړی دو کیم منډي تو سے پسکرین ولید دا سر کوری منډي دا بانی تا سلیر سر کوری منډي اون چې ټیمه منځیر کړی دي پاشه یو دغه د سیرونی منډي دا چې د دوه پلس را ټاچ تا نو دا منډي وی خالی ایس نوی دا چې ای 13 یا کیمه ورزه وی آवेदन پاتا کا السلام علیکم عمر वालेकुम सलाम څنګه حالات شدي غیر जी बिल्कुल ठीक ठाक برابر ان شاء الله बिल्कुल मजे منډي حواله سره ماشاءالله تو کوشش وکړه پاک تو کوشش کامیاب ک سرکوري منډي دی روړ دا کیمه ورزه इंशाल्लाह मंडे हो मेरो कोशिश को तकरीबन सन 2016 न पे लग गया 15 ना हो मोशे का हुकूमती मंजीर नवस में टीमेना मंजीर को दगे पूरा چې سمره د مو عوام دي د سیرونی خلکو چې دا د دغه سیرونی شیخ خپل دي ته منډي وي د بل چا کوشش نه کړه دا کوشش غو مو کړه دا ځکه نه زه منې نه ام پی خو مو د خلکو چې کوم مجبوری وا کوم تکلیف یا مو خوستو امو دي ته په کوشش وکړو دا منډي مو ته منظر کو اې دا منډي وي خالد عید منډي نه دا منډي وي د مهره پور ځا ملاوي د جمعه پور ځا ملاوي او ټول عمر وي دا ټکا دونی ټکا مو کړه خپل بیا خدای خبر چې سیک په کوي خو ټکاوي کېږي خو وی د سیرونی ټول عمر خپل یې منډي وي اجي سے ټیکا سے مټم دے پورا وشلا دا ټکا مو فل خال د 3 سال دے پورا کړی دو لکه دا کول په کور نیو کېږي خو ټکا مې چې کوم ټینډر می جوړه مې 3 سال دے پورا کړی دو اجي سے لکه زناور خو اتنه اتروړې کنه مختلف کسونه اتروړي زناور وي خرڅه یغه تاسو میسج ور کوي میر د خلک دا میسج ور کوي چې ان شاء الله دا باندې خالد سیرونی نه د نږدې ټوله علاقې ته دا فائدہ مند او دغه دا په ځاسه کمیشن یا انتهایی کامي جو خلی او هر قسم سہولت و امیر ور کوي سید وګړه ته امیر ډیر سہولتینا لګیا کړی مې دي د باتروم راسه د زناور د به راسه د ارتشه د امیر دي ته سړی به راسه دا چې کیمه د امیر د تنظیم کړه دا او مخ امیر کوشش دا چې سم زیات سہولت د خلک د امیر ور کی ګرمي دو ټینټینا ورته لګولې دي او دا د ودی ته سہولت وی ان شاء الله واسون کمیشن امیر دینه خلی اچھا کدا سے کسون وی چې یا لوکیشن پتا درنه کوي یا سم معلومات تو نه حاصله ول غوړي د تو سے وپریون چې کیم دیغه ته موبایل کانټیکټ نمبر دا امیر موبایل کانټیکټ نمبر دا 0357 او دا چې کیمه د امیر د منډي وی روزانه وی ارجی ما ټول کول وی
دا چې تیر شي دا منډي شه زناور وي او چې نن کې بلور به دا خرڅېږي وي هر شوی دا د ملاوي دا ټول کول دا چې کیمه دو دا منډي ان شاء الله وي او دا سہولت وي ته ټول سرونی ته د ټول علاقې د میزه سہولت مو په کوشش او مو په مهنت باندې راوړو او ان شاء الله د خلک ته آینده چې سم د ملک کې کوشش وتا کوم دي ته سہولت ورکوم قدرمن عمر قیاس خان خبرې تو سور دې دې سره مشتو سینه اجازه توړي الله پامان